सुबह एक ही सूरज चमका, हरियाली पर शबनम चमकी, परिंदे चहचहाए। मगर क्या ये मंजर उन दो लोगों के लिए एक सा है कि जिनमें से एक जागा हुआ है और एक सोया हुआ है? जागे हुए की दुनिया और सोए हुए की दुनिया एक होने के बावजूद एक नहीं होती, मुख्तलिफ होती है, बहुत मुख्तलिफ। एक बेदार इंसान की मुआशी ज़रूरत भी वही है जो अनाक की धुंध में डूबे इंसान की है। उसकी मुआशरत, घर, फैमिली के तकाजे भी वैसे होते हैं जैसे किसी भी आम इंसान की ज़िंदगी के तकाजे। तो आखिर फिर फ़र्क कहाँ है? फ़र्क है बैकग्राउंड में। एक इंसान है जो दुखी है मगर दफ्तर गया है, लोगों के साथ हंस रहा है, दोस्त आ गए कह के लगा लिए, बॉस के सामने हशाश बशाश होने की एक्टिंग कर ली, मगर उसे मालूम है उस पर जो बीत रहा है कि इस सब ड्रामे के बैकग्राउंड में एक मुसलसल दर्द, एक मुसलसल उदासी की नदी साथ साथ बह रही है। इसी तरह एक बेदार इंसान है, हो सकता है उसके चेहरे पर मौजूद संजीदगी लोगों को दुख दिखा रही हो सकता है कि उसके फटे पुराने कपड़े लोगों को बता रहे हों कि ये तबाह हाल है, मगर उसके बैकग्राउंड जिसको सिर्फ वही देख पाता है, जिसको सिर्फ वही तजर्बा कर पाता है, में एक बेवजह मुसर्रत जिंदगी की दमक हो, हस्ती के दिल के साथ उसका दिल धड़क रहा हो। ये ज़रूरी नहीं कि अनाज़दा दौलत के हवाले से अमीर हो और हस्ती ज़दा गरीब। ये सिर्फ समझाने के लिए एक मिसाल थी और समझने की चीज़ है इसमें एक कि तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है, तुम्हारी ये सारी एक्टिंग के पीछे जो एक्टर है उस पर क्या बीत रही है। यहीं पर सारा फ़र्क है सूफी और अनाई इंसान के दरमियान। हवास की दुनिया में हो रही एक्टिंग और जिसके हवास हैं उस पर बीत रही जिंदगी के तजर्बे से ताल्लुक की नेचर क्या है, ये तय करती है कि सूफी और अनाई इंसान में क्या फ़र्क है। अनाज़दा इंसान हवास की दुनिया में रहता है, उसका सारा इल्म हवास से हासिल शुदा होता है। आँखें देखती हैं, जो चीज़ भी वो देखती हैं उनका एक लेबल इधर उधर से कान सुनता है और दिमाग में स्टोर हो जाता है। एक चीज़ की तस्वीर, उस चीज़ से मुताल्लिक नाम, ये है मादे की दुनिया। मगर मादे की ये दुनिया जिस बर्तन में वाक़ हो रही है वो है खला, वो है खामोशी, वो है बैकग्राउंड। वो खला जिसमें चीज़ें मौजूद हैं, वो खामोशी जिसमें लफ्ज़ उभर कर मानी बना रहे हैं और दिमाग जिन्हें स्टोर कर रहा है, वो पस मंज़र जिसमें पेश मंज़र की परछाइयाँ नाच रही हैं। जो हतमी हकीकत को देखना चाहता है वो हवास की दुनिया में रहता है, उसको जीता है, मगर उसका कम्युनिकेशन, उसका राब्ता उस दुनिया से भी रहता है कि जो हवास से मावरा है। वो दीवार पर लगी हुई पेंटिंग को ही नहीं, दीवार को भी जान रहा होता है। एक दीवार पर तस्वीर लगी हो और कोई आपसे इशारा करके कहे कि सामने क्या नजर आ रहा है, तुम कहोगे एक तस्वीर, सूफी कहेगा एक दीवार जिस पर एक तस्वीर लगी है। कुल हकीकत और हमारी जुज़वी हकीकत का बस यही फ़र्क है। एक अना की दुनिया है और एक सेल्फ की दुनिया है। जब अना मजबूत होती है तो हतमी हकीकत होती है कमज़ोर, और जब सेल्फ होता है मजबूत, बीइंग से राब्ता होता है तो हकीकत, अल्टीमेट रियलिटी होती है ताकतवर। या इसको यूँ कह लें कि अना जितनी तवाना होती है खुदा से दूरी लामहदूद होती है, और जहाँ अना मिट जाती है वहाँ सिर्फ रह ही वो जाता है। इसको एक और अंदाज से समझने की कोशिश करें। देखें, जब बारिश होती है तो वो पहाड़ों की चोटियों पर भी बरसती है और वादियों में भी बरसती है, मगर पहाड़ पानी से एक तरह से महरूम ही रह जाते हैं क्योंकि वो पहले ही भरे हुए होने का सराब पाल के बैठे हैं, जबकि वादी पानी से भरकर झील में ढल जाती है क्योंकि वो खुद को खाली रखना जान गई है। जब आप अनाज से भरे होते हैं तो हतमी हक सामने होने के बावजूद भी नज़र में नहीं आता, लेकिन जब आप खाली हो जाते हैं तो हतमी हकीकत आकर आपको भर देती है। बारिश चोटियों और वादियों में फ़र्क नहीं करती,
بس اگلے کی کیپیسٹی پر منحصر ہے کہ کون خود کو خالی رکھنا جان گیا اور کون خود کو بھرا سمجھ کر تن کے کھڑا ہو گیا۔ حتمی حقیقت، خدا، ہستی، بھگوان کچھ خاص لوگوں پر خود کو ظاہر نہیں کرتا۔ خدا بس صوفیوں کے سامنے اپنے جلوے نہیں دکھاتا، ہر انسان کے لیے وہ ایک جیسی ہی کھلی کتاب ہے۔ فرق بس اتنا ہے کہ کون خالی ہے اور کس نے انا کی خواہشوں سے بھرے اپنے دماغ تلے خود کو چھپا لیا ہے۔ بارش پہاڑ کی چوٹی پر بھی ہوئی، مگر چوٹی خود سے اتنی بھری رہی کہ کچھ اور اپنے اندر سمو نہ سکی۔ انسان بھی اپنی انا سے، اپنے آپ سے اتنا بھر گیا کہ خدا کو اندر سمو نہ سکا۔ اس میں کچھ اور بھرنے کی گنجائش نہ رہی، حتیٰ کہ خدا کی بھی اس میں گنجائش نہیں ہے۔ وہ خود سے اتنا معمور ہے کہ اس سے آگے دیکھ ہی نہیں سکتا۔ کبھی سوچتے ہو تم کہ تم کتنے مصروف ہو، ہر وقت کچھ کر رہے ہو، ہر وقت تمہارا دماغ کچھ سوچ رہا ہے، ہر وقت کسی خواہش کے تعاقب میں تم بھاگ رہے ہو، ہر وقت تم آکوپائیڈ ہو۔ خدا کے سمونے کے لیے جس ایمٹینس کی شرط ہے، وہ خالی پن ہی کبھی تم میں پیدا نہیں ہوتا کہ خدا آ کر اس میں سمو سکے۔ خدا سما جاتا ہے۔ کبھی تم نے اس بات کو نوٹس کیا کہ صوفی تمہاری زندگی کے تجربوں سے بھی اپنے لیے سبق نچوڑ لیتا ہے؟ جیسے پہاڑوں پر بارش ہوتی ہے، مگر اس بارش کو بھی جھیل اپنے اندر سمو لیتی ہے، وادی اسے بھی اپنی باہوں میں سمیٹ لیتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ تم وہاں ہوتے ہی نہیں ہو اپنے تجربوں سے سبق لینے کے لیے۔ تم بھی دوڑے ہو، صوفیوں فقیروں سے تو زیادہ ہی دوڑتے ہو، مگر کیوں وہ سکون سے محروم ہو جو صوفی کو حاصل ہے؟ اس لیے کہ تم زندگی کے اپنے تجربوں سے ہی سبق لینے کو تیار نہیں۔ کیا کبھی تم نے سبق لیا ہے اس حقیقت سے کہ تم بچپن سے منزلیں بنا رہے ہو، گول بنا رہے ہو، مقاصد بنا رہے ہو؟ کبھی کھلونے خریدنے کو خواب بنایا تھا، کبھی سوچا تھا کہ ڈگری مل گئی تو زندگی مکمل ہو گئی، کبھی سوچا کہ محبوبہ یا محبوب مل جائے تو زندگی جنت ہو جائے، کبھی شادی میں تکمیل کو ڈھونڈا اور اس کے پیچھے بھاگے، کبھی نوکری میں اپنی ہر تشنگی کا علاج ڈھونڈا۔ یہ سارے تجربے کیا تمہیں یہ بتانے کے لیے کافی نہیں کہ تکمیل کہیں مستقبل میں نہیں ہے؟ خواہش کے برتن کا کوئی پیندا نہیں ہے۔ چیزوں میں اپنی تکمیل کو ڈھونڈنے کا سفر کبھی نہ ختم ہونے والا سفر ہے۔ موت کے دم تک یہ منصوبے بناتے ہو اور آخر میں پاتے کیا ہو؟ بس ایک خالی پن، ایک خلا، وہی خلا جو بچپن میں تھا، وہی خلا جو اس وقت بھی رہا جب مرنے کے قریب آن پہنچے۔ کیوں زندگی کے تجربے تمہیں کچھ بھی سکھانے سے محروم رہے؟ زندگی کی نیچر کو بہت غور سے دیکھنا، ساری ترتیبیں تمہیں الٹ معلوم پڑیں گی۔ جو بھرا ہے وہ خالی رہ جاتا ہے اور جو خالی ہے وہ بھر دیا جاتا ہے۔ وادی کی ایک ہی خوبی ہوتی ہے، وہ خالی رہنے کا ہنر جان گئی ہے، اور پہاڑ کی چوٹی کا ایک ہی جرم ہوتا ہے کہ وہ خود سے خود کو بھر کے بیٹھ گیا ہے۔ صوفی اور انازدہ بھی وادی اور پہاڑ جیسے ہیں۔ دنیا دار بھرا بیٹھا ہے، وہ فقیر کو خالی دیکھتا ہے، اس پر ہنستا ہے۔ فقیر جو خالی ہے، بالکل ایمٹی، وہ اس کے بھرے ہونے کو دیکھتا ہے تو اس پر ہنستا ہے کہ کن کن چیزوں سے خود کو بھر کے بیٹھا ہے اور کن کن چیزوں کو کس عظیم چیز کے بدلے لے کے بیٹھا ہے۔ وہ اس گنجائش کو دنیا کے سرابوں سے بھر کے بیٹھا ہے جس گنجائش میں خدا سما سکتا تھا۔ صوفی کے مذہب کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی خالی گھڑا ہو، اور صوفی کہتا ہے کہ جس کو حقیقی مذہب کو پانا ہے اس کو اس گھڑے کو خالی رکھنا ہوگا، اس میں چیزوں کو بھرنے سے رکنا ہوگا، ہر قسم کی چیزوں کو اس گھڑے میں جمع کرنے سے باز رہنا ہوگا۔ ایسا نہیں کہ اس گھڑے میں دولت بھر لی تو خدا تک نہ جایا جا سکے گا، اس میں علم بھی بھر گیا تو بھی گھڑے میں گنجائش نہیں بچے گی۔ حتیٰ کہ ترک دنیا، تیاگ، سنیاس، صوفی بننے کی خواہش بھی بھر گئی تو سمجھو رکاوٹ کھڑی ہو گئی۔ کوئی بھی چیز جس کی خواہش ہوگی جاننا وہ حق تک پہنچنے کی راہ میں مدد نہیں ہے، رکاوٹ ہے۔ گھڑا بس خالی ہی ہونا چاہیے۔ لیکن انسان کو غور سے دیکھو، وہ ہر وقت اس گھڑے کو بھرنے کی کوشش میں مگن ہے، اور گھڑا بھی ایسا انلیمیٹڈ ہے کہ اس میں خلا کے علاوہ کچھ بھی بھرنے کی کوشش کرو کبھی نہیں بھرے گا۔
बिल गेट्स जितनी दौलत हो जाए या हिटलर जैसी ताकत, सिकंदर जैसी शाही हो जाए, तब भी वो घड़ा भर नहीं सकता। तुम्हारी हस्ती के खाली घड़े को सिर्फ तुम्हारा खाली होना ही भर सकता है। और तुम्हारा खाली होना क्या है? खाली होना ये नहीं कि तुम्हारा घर ना हो, नौकरी ना हो, फैक्ट्री ना हो। खाली होने का मतलब ये है कि ये चीजें तुमको डिफाइन करने वाली ना हो, तय करने वाली ना हो। ये तुम्हारी मिल्कियतें हों, तुम न बन जाए। तुम्हें गलत फहमी हो गई है कि जिंदगी इसलिए है ताकि तुम चीजों से भर सको। नहीं, जिंदगी इसलिए है कि तुम खाली होने का फन सीख सको। खाली होने का फन सीख लिया तो जब तुम मरोगे उस वक्त क्या होगा? उसको ऐसे समझो कि तुम्हारे पास एक खाली घड़ा है, वो घड़ा टूट गया तो उसका खला कहाँ जाएगा? वो कुल खला का हिस्सा हो जाएगा। घड़े की दीवारें मिटती हैं, उसका खला नहीं मिटता। मौत के वक्त तुम्हारे साथ भी ये हो सकता है अगर तुम खुद को खाली करने का फन सीख जाओ। तुम्हारे जिस्म के घड़े की दीवारें मिट जाएंगी, मगर तुम्हारे अंदर वो खला जो खुदाई हिस्सा है, वो कुल खला का दोबारा हिस्सा बन जाएगा। कतरा समंदर में गिरता है तो उसकी वो बाउंड्री ही बस फना होती है जिस बाउंड्री ने उसे कतरे होने का वहम दे रखा था, वरना कतरा नहीं मिटता, वो खुद समंदर हो जाता है।